अस्सलामु अलैकुम स्टूडेंट्स, होपफुली आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारा सबक नंबर 23 वैसे जो चल रहा था रहीमू बाबा, उसके कवायद हैं जी। कवायद में जो मुरक्कबे ताम या जुमला जिसे हम बोलते हैं उस पे बातचीत होगी। तो आपको जैसे पता है इंग्लिश में इसको सेंटेंस बोलते हैं, ठीक है जी। और जुमले के जो सेंटेंस के जो मेन टू पार्ट्स यानी कि दो हिस्से जो होते हैं वो एक उसमें मुस्नद इलैया और एक मुस्नद होता है। मुस्नद इलैया आम तौर पर हम इंग्लिश में उसे सब्जेक्ट कहते हैं और मुस्नद को हम प्रीडिकेट इंग्लिश में बोलते हैं। आपको अगर अच्छी तरह याद होगा मुस्नद इलैया और मुस्नद बोलते हैं। अब मुस्नद इलैया उर्दू में जुमले में जिस शख्स या चीज के बारे में कुछ कहा जाए उसे मुस्नद इलैया कहते हैं, ठीक है जी। मिसाल के तौर पर जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो जुमला एक में बनाता हूं, मुजम्मिल इकबाल बच्चों को पढ़ा रहा है। तो मुजम्मिल इकबाल जो इसमें होगा वो मुस्नद इलैया होगा, ठीक है जी। और ये मेरा जो काम करना है यानी कि मैं जो पढ़ा रहा हूं, ठीक है जी, तो वो मुस्नद होगा, ठीक है जी। यानी कि जुमले के दो मेन ही हिस्से होते हैं, एक मुस्नद इलैया जिसे सब्जेक्ट बोलते हैं, एक मुस्नद होता है जिसे आप इंग्लिश में प्रीडिकेट बोलते हैं, ठीक है। अब इसी लिहाज से आपका तीसरा सवाल है कवायद में, उसमें वो कहता है जी इन जुमलों में मुस्नद इलैया और मुस्नद की तलाश करें। मुस्नद क्या है? सब्जेक्ट को बोलते हैं, मुस्नद इलैया प्रेडिकेट को बोलते हैं इंग्लिश में। तो देखते हैं जी, पहला है जी हमारे पास अल्लाह ताला हमको रिज्क देता है, ठीक है जी। तो यहाँ पे जो अल्लाह ताला है और रिज्क देता है, ठीक है। अल्लाह ताला जो है ये आपका क्या होगा? सब्जेक्ट होगा, मतलब मुस्नद इलैया होगा, और हमको रिज्क, हमें रिज्क देता है, ये मुस्नद होगा, ठीक है जी। अब इसी तरह उस्सानी पढ़ाती है। अब यहाँ पे उस्सानी क्या होगी? आपकी मुस्नद इलैया होगी और पढ़ाती है मुस्नद होगा। तुमने मुझे पहचान लिया, तुम क्या होगा? मुस्नद इलैया होगा, और मुझे पहचान लिया तो ये आपका क्या होगा? मुस्नद होगा। अली खेल रहा है, अली जो है वो मुस्नद इलैया होगा और खेल रहा है ये आपका मुस्नद होगा, ठीक है जी। मुस्नद इलैया और मुस्नद जो है, मुस्नद इलैया में आप किसी जो के बारे में जो कुछ कहा जा रहा है उस शख्स या चीज को कहते हैं मुस्नद इलैया, और मुस्नद जो उस मुस्नद के बारे में कुछ कहा गया हो उसे हम मुस्नद बोलते हैं। मुस्नद इलैया के बारे में जो कुछ कहा गया हो उसे मुस्नद बोलते हैं। अब मानी के लिहाज से जुमले की इकसाम, अब मायने के लिहाज से या तो जुमला बयानिया हो सकता है या इंशाइया हो सकता है, ठीक है जी। बयानिया आपको शायद याद होगा, आप बयानिया जुमले को इंग्लिश में डिक्लेरेटिव सेंटेंस बोलते हैं और इंशाइया जुमले को एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस बोला करते हैं। बयानिया जुमले में क्या होता है? आप जुमले में किसी चीज के बारे में कुछ बयान कर रहे होते हैं, मतलब आप कह रहे होते हैं कि ये सच्चा लड़का है, ये काम करके आया है, ये हमेशा रोटी खाता है। तो क्या है जी, जब आप इस तरह किसी का बयान दे रहे हैं तो क्या है जी, वो बयानिया जुमला होगा, ओके। इंशाइया जुमले में क्या होता है? आप यानी कि एक्सक्लेमेटरी जुमले में कि आप जिसमें किसी जुमले किसी की ख्वाहिश, हुक्म, जज्बे, जैसे आप कहते हैं ओए इधर आ, ठीक है, या सवाल करते हैं कि कलम कहाँ रखी है,
یا افسوس کا اظہار کرتے ہیں، تو یہ سارے جملے کیا ہوتے ہیں؟ ایکسکلیمیٹری یا انشائیہ جملے کہلاتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، ایک خاص بات ہے، اس جملے میں سچ یا جھوٹ کا ذکر نہیں ہوتا. انشائیہ جملے میں سچ یا جھوٹ کا ذکر بالکل نہیں ہوتا. باقی ڈیفینیشن، جس جملے میں کسی چیز کے بارے میں بیان کیا گیا ہو، یہ بیان سچا ہو سکتا ہے اور جھوٹا بھی ہو سکتا ہے. اب انشائیہ جملے، جس جملے میں کسی کی خواہش، حکم، جذبے، سوال یا افسوس کا اظہار کیا گیا ہو، اس جملے میں سچ اور جھوٹ کا ذکر نہیں ہوگا. ٹھیک ہے جی. آگے اس کا جو ہے سوال نمبر کرتے ہیں جی. سوال نمبر 4 ہے، ان جملوں کو پہچان کر ان کے آگے بیانیہ جملے اور انشائیہ جملے لکھیں. تو دیکھیں جی، نمیر نے پتنگ اڑائی، تو میں بیان دے رہا ہوں تو یہ بیانیہ جملہ ہوگا. ٹھیک ہے. اپنا کام جلدی کرو، اب یہ کیا ہے جی؟ اس میں حکم دیا جا رہا ہے کہ اپنا کام جلدی کرو. جو حکم میں ہوتے ہیں وہ انشائیہ جملے ہوتے ہیں جسے ہم ایکسکلیمیٹری بولتے ہیں. تو اس کے سامنے آپ کیا کریں؟ انشائیہ جملے لکھ لیں. قلم کہاں رکھا ہے؟ ٹھیک ہے جی، قلم کہاں رکھا ہے. تو آپ اس میں کیا کر رہے ہیں؟ سوال پوچھ رہے ہیں. تو سوال پوچھ رہے ہیں تو یہ کیا ہوگا؟ آپ کا انشائیہ جملہ ہوگا. اسی طرح فاریا نے کھانا کھا لیا، تو آپ کیا جی؟ بیان دے رہے ہیں اس کے حق میں کہ اس نے کھانا کھا لیا ہے. تو یہ آپ کا کون سا جملہ ہوگا؟ بیانیہ جملہ ہوگا. اب اسی طرح آگے دیکھتے ہیں جی. فعل کے لحاظ سے جملے کی اقسام اب دو ہی ہیں، مفرد جملہ اور مرکب جملہ. وہ جملے جس میں صرف ایک فعل استعمال ہو. ٹھیک ہے جی. فعل کا مطلب آپ اس کو انگلش میں وہی ورب بولتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور مفرد جملہ آپ اس کو انگلش میں سمپل سینٹینس بولتے ہیں. وہ جملہ جس میں صرف ایک فعل استعمال ہو اسے ہم مفرد جملہ کہتے ہیں. اور مرکب جملہ ایسا جملہ جس میں دو یا دو سے زیادہ جملوں کو کسی بھی حرف سے یا حروف سے کیا ہے جی ملا کر بنایا جائے. مرکب جملے کو ہم انگلش میں کمپاؤنڈ سینٹینس بھی بولتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اب آپ کا اس لحاظ سے جو کوشچن نمبر 5 ہے قواعد میں، وہ دیکھیں جی. جملوں کو پہچان کر بتائیے کہ یہ مفرد ہے یا مرکب ہے. ٹھیک ہے جی. قاسم نے گھڑی خریدی، تو یہ دیکھیں قاسم نے گھڑی خریدی، یہ کیا ہے؟ سمپل آپ کا سینٹینس ہے، یعنی کہ مفرد جملہ ہے. تم خود آؤ یا کسی کو بھیج دو، تم خود آؤ یا کسی کو بھیج دو. تو یہ دیکھیں اس کے اندر تم خود آؤ یا کسی کو بھیج دو، یہ آپ کا مرکب جملے میں آ رہا ہے. یہ جو یا ہے یہ ان دونوں جملوں کو کیا کر رہا ہے؟ ملا رہا ہے. کاشف نے تقریری مقابلے میں اول انعام جیتا، تو یہ صرف کاشف ہے اور اسی کے بارے میں ساری بات ہو رہی ہے. تو یہ بھی کیا ہے جی؟ آپ کا سمپل سینٹینس میں آئے گا، یعنی کہ جسے ہم مفرد جملہ بولتے ہیں. فائزہ نے اپنا کام مکمل کیا اور چھوٹے بھائی کو امتحان کی تیاری کروائی. اب دیکھیں یہ ایک مفرد جملہ ہے اور اس کے بعد چھوٹے بھائی کو امتحان کی تیاری کروائی، یہ ایک جملہ ہے. ان دونوں کو اور کے ذریعے سے ملایا جا رہا ہے، اس لیے یہ مکمل جو ہوگا وہ مرکب جملہ ہوگا. ٹھیک ہے جی. باقی آپ اس کو اچھی طرح اپنی کاپیز پہ رائٹ کریں نیٹ کر کے، اور کچھ خود سے بھی سینٹینس جملے وغیرہ بنائیں اور انہیں بھی رائٹ کریں. ہوپ فلی آپ کو کوئی مسئلہ ہو تو آپ مجھ سے کیا ہے جی پوچھ لیجیے گا. باقی اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی یہ جو بیل آئیکن ہے اسے بھی پریس کر دیں تاکہ جو بھی نوٹیفیکیشن ہو آپ کو جلد از جلد ملتا رہے. شکریہ. اللہ حافظ.